मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में मैं आपको सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के हवाले से बहुत सी खबरें आपके साथ शेयर करूंगा। इससे कबल भी मुतअद्दिद मैंने वीडियोस बनाई हैं और उन वीडियोस बनाने का फ़ायदा मुझे ये हुआ कि नैब की जानिब से मुख्तलिफ डीजीज़ की जो है वो इंक्वायरियाँ शुरू हो चुकी हैं और नैब ने जो एक लेटर जारी किया है गुज़श्ता 2 रोज़ कबल, तो उसमें माजी के जो 4 से 5 डीजीज़ हैं, उन डीजीज़ रहे हैं सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के, तो उसने उनको 200 बिल्डिंग्स की निशानदेही की गई है उस लेटर में। और उन तमाम डीजीज़ को जो रिटायर हो चुके हैं या जो इस वक्त मौजूद हैं, उनको कहा है कि ये तमाम फाइलें, नक्शाजात इन बिल्डिंग्स की जो है लेकर वो 30 मार्च तक नैब के दफ्तर में हाजिर हों। तो हाजिरियां तो अब शुरू हो गई हैं और इसके हवाले से और भी खबरें हैं, तो मैं आपको खबरें ज़रूर शेयर करता रहूँगा। तो सबसे पहले तो मैं जिक्र करूँगा जो सिस्टम था, शेख चिली सिस्टम, जो सिस्टम तोड़ दिया था और फरहान कैसर को कहा जा रहा था कि सिस्टम हवाले कर दिया है। उस सिस्टम के खिलाफ साजिशें शुरू हो गई हैं और आसिफ शेख जो है उसके जो कारिंदे हैं, कैसर के जो हैं फरहान कैसर के सिस्टम को नाकाम बनाने के लिए बड़े पुरज़म है। ख़ासतौर पर खालिद जमाली हुआ या इम्तियाज़ शेख हुआ, ये सिस्टम को नाकाम बनाने के लिए दावे कर रहे हैं और इसका उन्होंने काम भी शुरू कर दिया है। तो अब आसिफ शेख जो है वो मुबैना तौर पर वो तो छुट्टी पर गए हैं बज़ाहिर, लेकिन वो अपने ज़ाती ऑफिस में बैठकर वो तमाम वही काम करने की कोशिश कर रहे हैं जो एक सिस्टम जो उनका उनके पास से चल रहा था। तो उसमें उनके साथ मैंने आपको पहले भी बताया था कि एक डिप्टी डायरेक्टर है नासिर गौरी। अब नासिर गौरी के मुतालिक जब मैंने खबर चलाई तो मुझे लोगों ने राब्ता किया कि भाई ये कौन है? तो मैंने कहा भाई ये नासिर गौरी आपके यहाँ सीनियर बिल्डिंग इंस्पेक्टर की हैसियत से काम कर रहा है, मुख्तलिफ जगहों पर इसकी पोस्टिंग है और ये शख्स जो है डेपुटेशन पर इसको लाया गया, जबकि सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट ने डेपुटेशन पर पाबंदी आयद की हुई, लेकिन उसके बावजूद भी इसको एग्रीकल्चर से लाया गया और ये एग्रीकल्चर में 18 ग्रेड में डिप्टी डायरेक्टर है और यहाँ पर ये 14 ग्रेड में जो है वो सर्विस कर रहा है। अब आप देखें ना कि चूंकि पैसा बहुत ज्यादा है सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में, रिश्वत का पैसा बहुत ज्यादा है, तो ये जो 18 ग्रेड का अफसर सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में 14 ग्रेड में काम कर रहा है, जहां अरबों रुपए की, खरबों रुपए की करप्शन है। तो ये शेख चिल्ली सिस्टम का एक हिस्सा है, आसिफ शेख का राइट हैंड है। और अब जो पोस्टें जो जिस जगह पर इनकी पोस्टिंग की गई है वो आसिफ शेख के तवज्जो से की गई है और सारे पैसे ये वहां से उठाकर आसिफ शेख तक पहुंचाता है। आसिफ शेख की न सिर्फ ये साइडें भी देखता है, बल्कि इसके साथ साथ वो जो पेट्रोल पंप्स हैं इसके अपने आसिफ शेख के प्राइवेट, जो उसने रिश्वत के पैसों से बनाए, उनकी भी निगरानी यही शख्स करता है, नासिर गौरी। और इसके साथ साथ जो बंगले खरीदे गए हैं कराची में या शहर से बाहर आसिफ शेख ने अपनी करप्शन के पैसे से, तो उनकी देखभाल भी ये नासिर गौरी करता है। नासिर गौरी जो है इस वक्त इसका शेख चिली सिस्टम के आसिफ शेख का राइट हैंड है, लेकिन इसका इस इदारे से कोई ताल्लुक नहीं है। ये मेरे ख्याल से डीजी साहब के इल्म में भी नहीं है और मिनिस्टर साहब के भी इल्म में नहीं है, लेकिन ये शख्स यहाँ काम कर रहा है सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में सीनियर इंस्पेक्टर बिल्डिंग की हैसियत से। तो ये अभी तक लोगों के इल्म में नहीं है कि नासिर गौरी है कौन, कहाँ से आया है। ये नासिर गौरी के मुतालिक मैंने आपको बताया। नासिर गौरी जो है वो इस वक्त जो है वो निगरानी कर रहा है चनेसर वन और चनेसर टू और चनेसर वन की, जहाँ दूसरे अफसरान भी हैं, लेकिन वहाँ औरंगजेब भी है सीनियर बिल्डिंग इंस्पेक्टर, जो कहता है कि मेरी पोस्टिंग मलिर कैंट से होती है। वहाँ एक ब्रिगेडियर साहब हैं, वो मेरी पोस्टिंग के लिए टेलीफोन करते हैं सूबाई वजीर को, डीजी को, तो मेरी पोस्टिंग हो जाती है। इससे कबल वो ये भी कहता था कि मेरी नैब में बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, नैब के अफसरान फोन करते हैं तो मेरी जो है पोस्टिंग हो जाती है। लेकिन अब पोस्टिंग तो उसकी हो गई, वाकई उसकी पोस्टिंग होती है, 2 दिन वो सस्पेंड होता है, 2 दिन के बाद पोस्टिंग हो जाती है उसकी। लेकिन इस मरतबा जो पोस्टिंग हुई है तो इस शख्स को चलने नहीं दिया जा रहा है। चनेसर वन और चनेसर टू में इसकी पोस्टिंग है, वहां इसने चूंकि इसको नहीं चलने दिया जा रहा है, पैसे नहीं मिल रहे हैं इसको वहां से, तो इसने अब एक ड्रामा शुरू किया है कि मैं 18 से 20 बिल्डिंग जो है
ان کے خلاف ایف آئی آر درج کروں گا. اب ایف آئی آر درج اس لیے کروانے جا رہا ہے کہ اس کو وہاں سے پیسے نہیں مل رہے ہیں، اور اس نے جو تھریڈ کیا وہاں بلڈرز کو، ایک تو اس کے تھریڈ کرنے سے وہاں اس کو پیسے ڈبل ملیں گے، اور پیسے بھی ملنا شروع ہو سکتے ہیں لیکن ابھی تک ملے نہیں ہیں. تو اورنگزیب صاحب جو ہے وہ اب جہاں سے پیسے نہیں مل رہے ہیں وہاں انہوں نے ایف آئی آر درج کرنے کی تھریٹ کی ہے بلڈرز کو. اس سے قبل وہ مختلف جگہوں پر پوسٹنگ پر آئے، کہیں اس نے کسی افسر کو تھریٹ نہیں کیا کہ میں آپ کے خلاف کوئی ایف آئی آر درج کراؤں گا. تو بریگیڈیئر صاحب اس کے پشت پر ہیں یا نہیں ہے، نیب کا افسر اس کی پشت پر ہے یا نہیں ہے، لیکن اس کی پوسٹنگ بہرحال ہو جاتی ہے. اور چند دنوں میں کروڑوں روپے کی جو ہے وہ کرپشن کر کے یہ شخص نکل جاتا ہے، پھر دوسری جگہ پوسٹنگ لیتا ہے، لیکن پوچھنے والا کوئی نہیں. اب میں ذکر کروں گا ڈیمولیشن. ڈیمولیشن جو بڑا اہم شعبہ ہے سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا. وہاں متحدہ پاکستان کے جو اہم رہنما ہیں انیس قائم خانی، ان کا ایک خاص بندہ ہے مبینہ طور پر، وہ ہے ریحان الائچی. تو ریحان الائچی جو ہے وہ کہتا ہے کہ مجھے انیس قائم خانی کے ساتھ ساتھ کئی متحدہ قومی موومنٹ کے جو رہنما ہیں ان کے کچن چلانا پڑتا ہے، تو اس کی پوسٹنگ جو ہے وہ کراتے ہیں. تو اب ان کے ساتھ ساتھ ایک شخص ہے مبشر خان زادہ جو ڈپٹی ڈائریکٹر ہے، اگرچہ یہ سینئر بلڈنگ انسپیکٹر تھا، اس کو ڈپٹی ڈائریکٹر کا چارج ریحان الائچی نے دلوایا ہے. ریحان الائچی خود ڈپٹی ڈائریکٹر تھا تو اس نے ڈائریکٹر کا چارج لیا ہوا ہے. چارج لیے ہوئے کوشش کر رہے ہیں کہ ان کا پروموشن ہو جائے، وہ ڈائریکٹر ہو جائیں اور یہ ڈپٹی ہو جائیں. تو مبشر خانزادہ ان کے ساتھ ان کے جو رائٹ ہینڈ ہے، اور تمام پیسے یہ وصول کرتے ہیں. 15 سے 20 لاکھ روپے ڈیمولیشن کا کہ وہ لیتے ہیں لیٹر آنے کی، اور پھر آنکھیں بند کرنے کی یہ صرف پیسے لیتے ہیں 15 سے 20 لاکھ روپے. اس مبشر خانزادے کے ساتھ ساتھ ایک جبران خانزادہ، نہ صرف جبران خانزادہ پرائیویٹ اس کے ساتھ کام کرتا ہے، وہ آرکیٹیکٹ انجینئر بھی ہے، اور اس کی اہلیہ بھی ان کے ساتھ کام کرتی ہے. تو یہ پورا گروپ ہے ڈیمولیشن میں. اور پھر سارے حصے بکھرے جو ہیں سب تک پہنچتے ہیں، ایم کیو ایم پاکستان کے لوگوں تک بھی پہنچتے ہیں، ان کے کچن بھی چلائے جاتے ہیں، ان کی شادیاں، ان کے جو معاملات ہیں. تو ریحان الائچی جو ہے اس گروپ کا سربراہ ہے، اور اس طرح سے وہ کامران عرف کامی کے ساتھ مل کر نقشے بھی پاس کروا رہا ہے. اور کامران عرف کامی کی جو ہسٹری ہے وہ آپ کو میں نے کچھ بتائی ہے، لیکن اور مزید میں آپ کو بتاؤں گا کامران عرف کامی کی پوسٹنگ کس طرح سے ہوئی، یہ کس شخص کا بھانجا ہے، کس حالت میں سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی میں آیا تھا، اب اس کی کہاں کہاں پراپرٹیاں ہیں، اور سنگاپور اور بینکاک کے اس کے کارنامے کچھ میں نے بتائے ہیں. کچھ میں آپ کو اور مزید بتاؤں گا کہ کن کن کو لے کر جاتا رہا ہے اور کون لوگ جو ہیں مستفید ہوتے رہے. ایک تو یہ اسٹوری تھی، اور دوسرا اب میں ذکر کروں گا ناظرین ریاض جکھرو. تو ریاض جکھرو جو ہے وہ بھی ایک سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی بدنام زمانہ اسٹوری ہے. اس نے ایک سینئر بلڈنگ انسپیکٹر تھے شاہد حسن، وہ ریٹائر ہوئے ہیں ابھی کچھ دن قبل، تو ان کو اپنے پاس نوکری پر رکھ لیا ہے. نوکری جو ہے وہ ہفتہ وار ہے، یعنی 2 لاکھ روپے ہفتہ شاہد حسن کو ریاض جکھرو دیں گے. اور ریاض جکھرو جو ہے انہوں نے اسکیم 36 گلستان جوہر اور اسکیم 24 گلشن اقبال، یہ دونوں اسکیموں میں شاہد حسن کو انچارج بنا دیا ہے. اور اب جو پیسے اٹھائیں گے وہ شاہد حسن اٹھائیں گے، پھر ریاض جکھرو کے پاس جائیں گے، پھر ریاض جکھرو جس کا حصہ بنتا ہے وہ پہنچے گا. تو شاہد حسن نے جو ہے اب ریاض جکھرو کے پاس 8 لاکھ روپے مہینے میں نوکری کر لی ہے، وہ ملازم ہو گئے ہیں ریاض جکھرو کی جو کمپنی ہے اس کی. تو اب وہ اس دونوں اسکیموں سے پیسے اٹھائے گی اور پھر اس طرح سے. تو اب یہ صورتحال ہے. اب اس کے ساتھ ساتھ ناظرین میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ جو خالد جمالی ہیں، ایک تو اس نے جو 2 کروڑ روپے کا جو سسٹم چلایا تھا کہ 2 کروڑ روپے چوری ہو گئے، لیکن اب سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے افسران کہتے ہیں کہ وہ چوری نہیں ہوئے تھے، اس شخص نے خود چوری کیے تھے. اس کا معاملہ ابھی تک حل نہیں ہو سکا ہے. اور ڈی جی صاحب جب خالد جمالی ان کے سامنے جاتے ہیں تو انہیں وہ 2 کروڑ روپے ان کی آنکھوں کے سامنے گھومنا شروع ہو جاتے ہیں. پھر وہ اسے سوال کرتے ہیں کہ بے خبر چھاپ تھے ان پہ سنجو، تو اس کے پاس جواب کوئی نہیں ہوتا. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ کہا جا رہا ہے کہ جو رشید سولنگی صاحب کے جو 2 کروڑ تھے اس کا معاملہ بھی ابھی تک حل نہیں ہو سکا ہے. خالد جمالی جو ہے وہ جو ایک ڈسٹرکٹ میں
6-7 टाउन बनाए गए ना, तो हर टाउन से 5 लाख रुपए डीजी साहब के नाम पर वसूल करते हैं, और 2 लाख रुपए जो प्यून हैं ऑफिस के, उनके नाम पर वसूल करते हैं। वो डीजी साहब, प्यून जो है उनको तो पैसे नहीं मिलते, इसका तो मुझे उन्होंने बताया है। जो प्यून है या जो गार्ड्स हैं उनको पैसे नहीं मिलते खालिद जमाली की तरफ से, लेकिन 5-5 लाख रुपए जो टाउन से वसूल कर रहा है खालिद जमाली अलग से, सिस्टम से अलग, अब वो डीजी साहब तक पहुंचते हैं या नहीं पहुंचते हैं, इसका भी हमें इल्म नहीं। तो अब ये कुछ खबरें थी जो मैंने कहा आप तक मैं शेयर करूं, और उसके अलावा अब जो भी खबरें होंगी कल का दिन छोड़कर इंशाल्लाह ताला मंडे को एक मैं नया व्लॉग करूंगा, जिसमें आपको बताऊंगा कि चंद अफसरान की एक मीटिंग हुई है कामरान उर्फ कामी की क़यादत में, और छत पर बैठकर जो मीटिंग हुई है उसमें कुछ फैसले किए गए हैं, और फिर इनकी सबकी स्टोरी भी बताऊंगा कि कौन किस तरह से किस हाल में सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी आया था और आज उसकी क्या पोजीशन है। तो उस वक्त तक के लिए नाज़रीन मुझे इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदा।